मोहसिन नकवी की हालिया तकरीर के बाद से मुल्की सियासत में एक नई बहस छिड़ गई है कि जब DGISPR ने जो उनकी लेटेस्ट प्रेसर थी उनसे जब सवाल हुआ तो उन्होंने मोहसिन नकवी साहब की इस बात को एक तो उनका ज़ाती ख्याल करार दिया। DGISPR की भी इस बात के बाद से यकीनन इस पूरे जो ये आइडिया था कि अलग सूबे अलग एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स उसको कई ज़्यादा वेटेज मिली। आप इस मसले के ऊपर एटलीस्ट सोचें तो सही कि क्या ये नंबर 1 इसका सोल्यूशन है, और अगर नहीं है तो कोई ऑल्टरनेटिव बताएं। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी की हालिया तकरीर के बाद से मुल्की सियासत में एक नई बहस छिड़ गई है और कई सारे सवालात जो हैं वो हर जमात अपने अपने तौर पर अपनी अपनी दानिश के मुताबिक उसको जवाब दे रही है। नंबर 1 ये कि, और उसके बाद एक और बात अहम है कि जब DGISPR ने जो उनकी लेटेस्ट प्रेसर थी उनसे जब सवाल हुआ तो उन्होंने मोहसिन नकवी साहब की इस बात को एक तो उनका ज़ाती ख्याल करार दिया, दूसरा उन्होंने इतना जरूर कहा कि अगर आबादी के तनासुब से जाया जाए तो जब आज से कई दिहाइयों पहले जब 6-7 करोड़ सिर्फ आबादी थी तो उस वक्त भी पाकिस्तान में 4 सूबे थे, और अभी जब हमारी आबादी 25 करोड़ से तजावुज कर गई है तब भी यहाँ पर 4 सूबे हैं। तो ये दिस कॉल्स फॉर अ बिग क्वेश्चन मार्क। इससे कई सवालात जन्म लेते हैं, और ये एक इटसेल्फ अगर आप ये तनासुब या ये प्रोपोर्शन देखें तो ये खुद भी इस प्रोपोर्शन की कोई ना कोई जस्टिफिकेशन या इसकी एक एक्सप्लेनेशन होनी चाहिए। DGISPR की भी इस बात के बाद से यकीनन इस पूरे जो ये आइडिया था कि अलग सूबे अलग एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स उसको कई ज्यादा वेटेज मिली, और अब हर जमात जो है सारे टॉक शोज में हमारे अब यही बात हो रही है कि क्या जो मसाइल हैं, जो गवर्नेंस के इश्यूज हैं जो कि वाकईतन मौजूद हैं, हर आए रोज हम अपने इतराफ उसकी जिंदा मिसालें देखते हैं, चाहे वो सेहत और तालीम के शोबे हों, चाहे वो पुलिसिंग के मसाइल हों, लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल हो, सिक्योरिटी रिलेटेड मसाइल हों, या नॉर्मल जो एक इंफ्रास्ट्रक्चर से मुतालिक मसाइल हों, सड़कें हैं, ड्रेनेज है, सेवरेज का निजाम है। ये तमाम वो चीजें हैं जो कि रोज बरोज हम देखते हैं अपने इतराफ, जिनको लेकर इश्यूज क्रिएट होते रहते हैं और हमेशा से ही अब झूम के तू रहते हैं। और जो डिलीवरेंस है वो यकीनन देखें, ये तमाम वो चीजें हैं कि वो सर्विसेज हैं गवर्नमेंट की जो कि एक आम आदमी को मुतासिर करती हैं। इन्हीं की वजह से एक आम आदमी के दिल में किसी भी चीज को लेकर खुशी भी होती है कि अगर उसको इन चीजों पे, इन तमाम शोबों में अच्छी सहूलियात देती है उसकी गवर्नमेंट, और किसी भी आम आदमी को इन्हीं तमाम मसाइल को लेकर तकलीफ भी होती है अगर इन शोबों में, सेहत पे, तालीम पे, पुलिसिंग के निजाम में, सड़कों के इंफ्रास्ट्रक्चर में अगर उसको मसाइल दरपेश हैं। तो इस वजह से उसके एक आम आदमी के, एक आम शहरी के पर्सपेक्टिव से हम देखें अगर, तो हमें ये बात कहनी पड़ेगी कि इन्हीं चीजों से एक आम आदमी परेशान भी होता है। तो ये इश्यूज बहरहाल एग्जिस्ट करते हैं, पहले तो इसकी एक्सेप्टेंस जरूरी है। दूसरी बात जो उन्होंने इसी तकरीर में कर डाली वो ये थी कि देखें, नंबर 1 ये कि क्या ये इस मसले का हल है कि अलग अलग एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स हों, सूबे जो हैं ज्यादा सूबे क्रिएट किए जाएं, क्रिएशन ऑफ मोर प्रोविंसेस। जाहिर है अगर ऐसा होता है तो इसका जो एक 2/3 इसकी एंडोर्समेंट है, पहले तो ये उसी सूबाई असेंबली से भी होगी जहां पर सूबा, कोई नया सूबा बनाया जा रहा है, फिर ये आगे सेंटर तक मामला जाएगा कि अगर 2/3 अक्सरियत मिल जाती है सूबाई असेंबली से तो फिर ये मामला आगे जाता है और वफाकी सतह पर जाता है, कौमी असेंबली में जाता है, सेनेट में जाता है, वहां पर भी 2/3 अक्सरियत दरकार होगी इन ऑर्डर टू क्रिएट अ न्यू प्रोविंस। ये तमाम चीजें जो हैं वो दरकार हैं। अगर ये इश्यूज, अगर ये तमाम सियासी जमातें मिल बैठती हैं और ये समझती हैं कि वाकई ये मसले का हल है, तो इस पूरे आइडिया को अमली जामा कैसे पहनाया जाएगा, ये भी एक दूसरा सवाल है। इस बात को भी बहरहाल आइडेंटिफाई किया गया कि किस तरह से अलग अलग सियासी कुव्वतों को और तमाम जो सियासी सोच हैं उनको एक होने की जरूरत है। अवामी हक में, अवाम के हक में इन तमाम को इकट्ठा होना होगा और ये बात सोचनी होगी कि क्या वाकई ये इस मसले का हल है, नंबर 1, और नंबर 2 अगर ये वाकई मसले का हल है तो इसको इम्प्लीमेंट कैसे करना होगा। आई थिंक दिस कॉल्स फॉर एन इम्पोर्टेंट डायलॉग। मैं चंद जमातों की तरफ से इस पे देख रही हूँ कि कई तरफ से इसको एंडोर्समेंट मिल रही है इस आइडिया को, बल्कि ये कहना गलत नहीं होगा कि पहले से कुछ जमातें जो हैं वो इसको बड़ा ज्यादा प्रपोज कर रही थी कि अलग सूबे हों, डिलीवरेंस बेहतर हो और अलग अलग सूबों का कयाम हो। चंद लोग ये समझते हैं, या चले पीपल्स पार्टी जो है वो सिंध के हवाले से उनका एक बड़ा स्टांस है कि बिल्कुल सिंध की में कोई सूबे मजीद नहीं बनने चाहिए और मजीद तकसीम नहीं होनी चाहिए। वहीं दूसरी तरफ अगर हम इसको दूसरे कुछ पार्टीज के पर्सपेक्टिव से देखें तो सिंध की ही दूसरी जो अर्बन जमातें हैं, जैसे बिलखुसूस MQM है, वो तो काफी टाइम से ये कह रहे हैं, उनका सबसे बड़ा मुतालबा यही है कि अलग सूबे बनाए जाएं ताकि गवर्नेंस बेहतर हो। और पंजाब की भी अगर आप सूरत हाल देख लें तो पंजाब में भी जुनूबी पंजाब को एक अलग स्टेटस दिया जाए सूबे का। ये आज की बात नहीं है, बल्कि जो इस वक्त इस पूरे गवर्नमेंट के और इस सेटअप के जो सबसे बड़े नाकिद जो पार्टी है यानी कि PTI है,
ان کے اپنے دور میں اس حوالے سے باقاعدہ پنجاب اسمبلی میں بل موو ہو چکا ہے اور قانون سازی کی طرف بات جا چکی ہے کہ جنوبی پنجاب کو ایک الگ سٹیٹس دیا جائے اور پھر اس کے حوالے سے تمام تر جو ادارے ہیں ان کو بھی جنوبی پنجاب کے ساتھ ان کو علیحدہ ایک سٹیٹس دیا جائے. سو یہ صرف ایسی بات نہیں ہے کہ یہ جو سوچ ہے وہ صرف ایک کسی صوبے تک محدود ہے. اس کی ضرورت الگ الگ صوبوں میں محسوس کی جاتی رہی ہے اور ابھی بھی اگر اس چیز سے ڈیلیورنس بہتر ہوتی ہے, اگر اس چیز سے گورننس کے مسائل حل ہوتے ہیں تو یقیناً آئی تھنک ساری جماعتوں کو مل کر اس کے اوپر سوچنا ضرور ہوگا. نیشنل فائنانس کمیشن جو NFC ایوارڈ ہے, ڈیولیوشن آف پاور دراصل اس کا مقصد تھا کہ آخری سطح تک, نچلی سطح تک جو ہمارے لوکل جو ہمارے باڈیز ہیں اور جو ہمارے لوکل عہدیداران ہیں ان تک اقتدار منتقل ہو. کیا وہ ہوا؟ یہ دراصل سوال ہے. نیشنل فائنانس کمیشن اٹ سیلف وہ بھی جب بھی ہوتا ہے وہ متنازع ہو جاتا ہے, کبھی کس صوبے کو اس پہ اعتراض آ جاتا ہے تو کبھی دوسرے کو. وہیں دوسری طرف صوبائی سطح پر بھی جو خاص طور پر جو مقامی جو قیادت ہوتی ہے یا جو لوکل باڈیز ہوتی ہیں وہ بھی یہ گلا کرتے ہیں کہ NFC ایوارڈ تو ہو گیا, صوبوں کو حصہ ملا, لیکن پھر آگے پروونشل فائنانس کمیشن جو کہ PFC ایوارڈ جس کو کہتے ہیں وہ وہیں کا وہیں رہ گیا, وہ دھرا کا دھرا رہ گیا. تو یہ جو اعتراضات ہیں یہ آج کے نہیں ہیں, یہ بڑے عرصے کے دیرینہ مسائل ہیں جو کہ پاکستان کو درپیش رہے ہیں. اینڈ ان دا لیسٹ آئی آلسو تھنک کہ اتنی بات بہرحال بہت بہت جائز ہے کہ اس حوالے سے ایک تھاٹ ہونا چاہیے, ایک برین سٹارمنگ ہونی چاہیے. تمام جماعتوں کو آپس میں مل بیٹھنا چاہیے کہ ایٹ لیسٹ ہم اپنے جو بھی اختلافات ہیں وہ چند منٹوں کے لیے, چند دنوں کے لیے ہم اس کو سائڈ میں رکھیں اور اس طرح تمام جو دیرینہ مسائل ہیں ان کے اوپر ایک سنجیدہ قسم کی بحث کریں. چاہے وہ خواہ بڑھتی ہوئی آبادی کا مسئلہ ہو جس کو ٹکنگ بوم کے طور پر بھی پاکستان میں کہا جاتا ہے, یا پھر یہ صوبوں کے حوالے سے جو یہ تھاٹ ہے یہ ہو, PFC ایوارڈز ہوں کہ PFC ایوارڈز جو ہیں NFC کے بعد PFC ایوارڈز کیوں نہیں ہوتے, ان میں کیا مسائل ہیں. آئی تھنک ایک سیریس ڈیبیٹ کی تو بہرحال بہت سختی سے ضرورت ہے جو کہ محسوس کی جا رہی ہے. اور یہ بہرحال ہمیں تمام پارٹیز کو اتنا ضرور ایک اوپننس اپنے اندر رکھنی چاہیے کہ آپ بات کریں, آپ اس مسئلے کے اوپر ایٹ لیسٹ سوچیں تو صحیح کہ کیا یہ نمبر 1 اس کا سولوشن ہے, اور اگر نہیں ہے تو کوئی آلٹرنیٹو بتائیں, کوئی اور اس کا کوئی دوسرا راستہ اگر سمجھتے ہیں کہ وہ بہتر ہوگا جس سے عوام کو یہ تمام تر سہولیات ملیں اور یہ سروس جو گورننس کے معاملات ہیں اور جو گورنمنٹ کی جو سروس ڈلیوری کا ایک مسئلہ ہے وہ بہتر ہو. اگر کوئی بھی جماعت کی سمجھتی ہے کہ اس کے علاوہ کوئی دوسرا سولوشن ہے تو مجھے لگتا ہے وہ بھی کھل کے اس کا بھی اظہار ہونا چاہیے. نندلیس یہ ایک بڑی اہم بات تھی جس کے اوپر آج کل تمام جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ سر جوڑ کر بیٹھی ہیں. اور دویم یہ بھی ایک بات جو اسی لیٹسٹ جو DG ISPR کی پریسر کی اس میں ہم نے دیکھی کہ جس طرح سے بلوچستان کا بالخصوص معاملہ ایڈریس کیا گیا کہ کتنے وہاں پر کلیئرنس آپریشنز ہوئے ہیں, سیکیورٹی فورسز نے وہاں پر جو کلیئرنس کے آپریشنز سر انجام دیے ہیں اور جن کی کوششوں میں کئی ہمارے جوانوں کی شہادت بھی, جامع شہادت بھی انہوں نے نوش کیا ہے. تو پوائنٹ از کہ جو لوکل سطح پر انیبلرز ہیں یا سہولت کار ہیں دہشت گردی کے, آئی تھنک ان کو بڑا جائز طور پر اس پریسر میں ایڈریس کیا گیا. اور میں اگر اس کو ایک براڈر سینس میں دیکھوں تو یہ وہ جو کمیونٹی پولیسنگ ہوتی ہے یہ اس کا بھی تھاٹ ہے کہ اگر ہم تمام شہری اپنا شہری ہونے کا فرض نبھائیں تو یقیناً جرائم کم ہو سکتے ہیں, دہشت گردی کم ہو سکتی ہے اور بہت سارے وہ معاشرتی مسائل ہیں جن کا حل ہمیں مل سکتا ہے اگر ہم ایک اچھے سٹیزن ہونے کا کردار ادا کرتے ہیں. لیکن وہیں پر دوسری طرف اگر اس کے برعکس اگر جو سٹیزنز ہیں اگر وہی سہولت کاری میں کوئی ملوث ہوں اور اگر دہشت گردوں کی الٹا کسی بھی ریزن کی وجہ سے, چاہے وہ اکنامک ڈپریشن ہو, چاہے وہ سوشل کسی طرح کا کوئی تناؤ ہو, کسی بھی ریزن کی وجہ سے اگر جو لوکل جو آبادی ہے اگر وہ فیسیلیٹیٹر بنتی ہے, اگر وہ فیسیلیٹیٹ کوئی بھی شخص کرتا ہے, عام شہری کرتا ہے کسی بھی دہشت گرد کو یا دہشت گردی کی کارروائی کو, تو اس کا بھی بالکل الٹ جو ایک طرح کا اثر ہے وہ ہوتا ہے کہ دہشت گردی کو الٹا روکنے کی بجائے یہ تمام کارروائیاں جو ہیں وہ بڑھ جاتی ہیں. یہی بدقسمتی سے ایک فینومینن ہے اور ایک سبب ہے جو کہ اس مرتبہ بلوچستان میں یہ جو بڑھتی ہوئی دہشت گردی کی لہر ہے اس میں آئیڈینٹیفائی کیا گیا ہے اور اس کو رائٹلی DG ISPR کی اس پریسر میں ہم نے دیکھا کہ لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف نے ایڈریس کیا کہ کس طرح سے آل آف اس نیڈ ٹو بی بیٹر سٹیزنز, اور بطور پاکستان کا شہری ہونے کے, بطور پاکستانی ہونے کے ہمارا جو پیوٹل جو ایک نظام ہے کہ ہم اپنے اطراف اگر کوئی چیز دیکھیں کہ کوئی چیز غلط ہو رہی ہے, کوئی دہشت گردی کی چیز میں یا کارروائی میں کوئی شخص ملوث ہے, کوئی نیٹ ورک ملوث ہے اور ہم اس کو دیکھ رہے ہیں تو ہم اس کو فوری طور پر اس کے خلاف کام کریں, نہ کہ یہ کہ اس کے حق میں اس کی سہولت کاری کریں.